अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं तनवीर रांझा। आज आप दोस्तों के लिए एक बड़ी इम्पॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ जी इंशाल्लाह। क्योंकि जैसे कि आपको मैंने बताया था कि हम सूफ़ी जो है वो मतलब है कि बुज़ुर्गान दीन उनके ऊपर हम वीडियो बना रहे हैं जी। तो मतलब पहले भी 2 वीडियोस बनाई हैं और अब मतलब आज तीसरी वीडियो है जी। तो अब सब दोस्तों को बताना है कि हमारा ये जस्ट ना डेमो लेक्चर्स होते हैं, प्रॉपर सेशन नहीं है। क्योंकि कुछ दोस्त यही वेट करते हैं कि हमें टोटल ये ना यूट्यूब के ज़रिए ही हमारी तैयारी हो जाएगी, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। क्योंकि ये हम तो जो बना रहे हैं हम एक सिलेक्टेड जो है ना पोर्शन देते हैं, डिटेल तैयारी नहीं है। तो डिटेल तैयारी के लिए आपको मैं नंबर दिए जा रहा हूँ, आप यहाँ पे जो है कि इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं 03067562 356। इस पे आप रब्ता करके व्हाट्सएप करके आप जो है कि मज़ीद जो है वो गाइडलाइन ले सकते हैं जी। हमारी अकेडमी का स्टडी रिवर का जो है वो सेशन स्टार्ट हो चुका है। क्योंकि हमारा ये पीर वाले दिन, मंडे वाले दिन सेमिनार था जी। तो उसके बाद हमने ये FIA असिस्टेंट डायरेक्टर और लिटरेसी मोबिलाइज़र और ओवरऑल PPSC और FPSC के जितने पेपर्स होते हैं या PMSG के, तो उस हवाले से हम जो है वो तैयारी करवा रहे हैं जी। अच्छा जी, अब ये देखिएगा कि जो कुछ जो है बुजुर्गान दीन जिनको आप कह सकते हैं कि ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का आपको मैंने पहले बताया था जी। तो वो चिश्तिया सिलसिला ही चला आ रहा है जी। आप याद रखें कि बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर, आपको होता है कि इनका बहुत बड़ा नाम है जी। बाबा जी की शायरी बहुत बड़ी मतलब आप कह सकते हैं कि लेवल पे लोग सुनते भी हैं, उस पर मौसीकी और आगे की चीज़ें मतलब बनी हैं जी। जैसे आप कहते हैं ना कि वेख फरीदा ढेरियाँ जिन्ना ते फुल पे, उधरों कोई नहीं आया इधरों लख गए। तो अब याद रखिएगा कि बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर जो है ये 1173 में पैदा हुए थे। असल नाम इनका मसूद था जी। मुल्तान के करीब जो है ना कोथोवाल के नाम से एक गांव है जी, यहाँ पे ये पैदा हुए थे। फिर आपको पता है कि आप जो है ना कि 18 साल की उम्र में ही जो है ना हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी उनके मुरीदैन में शामिल हो गए, उनके साथ दिल्ली चले गए। और फिर आप याद रखिएगा कि हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर जो है जब उनके मुर्शिद की डेथ हुई तो डेथ के बाद फिर आपने अजूदन में आए थे, जिसको बाद में आपकी वजह से ही पाकपतन जो है ना वो पुकारा जाने लगा जी। 1266 में शादी हुई वफात हुई है जी हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर की जी। तो अब याद रखिएगा कि गयासुद्दीन बलबन जो है बहुत बड़ा नाम है जी, वो भी आपके मुरीदैन में था जी। और आपके जो मेन मुरीद हैं उनमें हजरत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया और मखदूम अलाउद्दीन साबर, ये 2 बड़े नाम जो है वो आपके मुरीदैन में आते हैं जी। अब याद रखिएगा कि अगर इनके मुरीदैन में जिक्र करें तो शेख निज़ामुद्दीन औलिया, जिनका नाम असल सैयद मोहम्मद था जी, 19 अक्टूबर 1238 को ना बदायून में पैदा हुए थे। और आप याद रखिएगा कि ये 1257 में पाकपतन आए थे। ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया जो है ना ये मुरीद हैं बाबा फरीद के जी, यहाँ से फैज़ लिया। फिर हज़रत ख्वाजा जो मतलब है कि निज़ामुद्दीन औलिया है, इनका बहुत बड़ा नाम है एक अमीर खुसरो जो इनके मुरीद हैं, जिन्हें तोतिए हिंद पैरट ऑफ इंडिया बोला जाता है। बहुत आपको पता है कि इंडिया के पहले मूसीकार बोलते हैं जी अमीर खुसरो को, तो बहुत बड़ा नाम है जी। जो हज़रत शेख निज़ामुद्दीन औलिया का मतलब है आप कह सकते हैं कि मुरीदों में है। इनके बारे में एक छोटी सी स्टोरी आपको बताता जाऊं कि एक दफ़ा एक बंदा जो है वो हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के पास आता है और कहता है या हज़रत मेरी बेटी की शादी है और मुझे कुछ जो है वो पैसे की ज़रूरत है, तो आप मेहरबानी कर दें। तो यहाँ से एक चीज़ वाज़ेह होती है कि पहले लोग जो है बुज़ुर्गान दीन पे सूफिया के पास जाते थे कि अगर माली इमदाद के लिए भी। आज आपको होता है कि जो लोग हैं पीर हैं उनकी इमदाद करनी पड़ती है, यानी कि वो अब मुरीदैन के ब्याह पे बैठते हैं। पहले सारे गरीब गुरबा जो था ना वो अपने मुर्शदों के पास जाते थे कि जनाब हमारी जो है वो हेल्प की जाए। तो ख्वाजा साहब का अपना ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया उसको कहते हैं कि आप कुछ दिन रुक जाओ, कुछ जो दोस्त हैं कोई मत कहीं से अगर पैसे आते हैं तो मैं फिर आपकी ना मदद जो है वो कर दूंगा ना जी। तो कुछ दिन गुजरने के बाद कहीं से इमदाद नहीं आई तो ख्वाजा साहब ने उसको ना अपने जूते दिए टूटे हुए कि आप ये ले लो और इनको बेच के अगर तुम्हारा कोई काम चलता है तो चला लो ना जी। तो वो मुरीद था और आपका मोतकिद था, तो उसने ले तो लिए, लेकिन वो जूते टूटे हुए थे और पुराने थे, उनका क्या मिलना था। लेकिन वो ना बगल में दिए हुए जा रहा था
تو کہتے ہیں کہ امیر خسرو نے اس سے پوچھا کہ کیا تو میرے مرشد کی طرف تو نہیں گیا؟ تو اس نے پوچھا کہ آپ کا مرشد کون ہے؟ تو انہوں نے بتایا جی میرے مرشد خواجہ نظام الدین اولیاء ہے۔ اب آپ دیکھیے گا کہ وہ کہتے ہیں جی کہ میں آپ کے مرشد کی طرف گیا تو تھا، اور ساری سٹوری اس نے سنائی کہ یہ ایشو تھا جی، تو مجھے مرشد نے جوتے دے دیے۔ تو خواجہ صاحب کے جو جوتے تھے نا، امیر خسرو نے اس سے کہا کہ کیا تو ان کو بیچنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا جی ان کا کیا ملے گا؟ انہوں نے پوچھا نا کتنے کا بیچنا چاہتا ہے؟ تو اس بندے نے کہا اب جو مرضی دے دے، ان کا کیا ملے گا نا جی اب۔ تو کہتے ہیں کہ خواجہ اپنا میر خسرو جو ہیں کہ وہ ٹریڈ سے آ رہے تھے، تجارت کر کے آ رہے تھے، کافی سارے اونٹ تھے ان کے پاس، تو انہوں نے وہ سارے اونٹ لدے ہوئے سامان سے جو ہے وہ دے دیے اس بندے کو، اور اس کو مطلب ہے کہ پھر کوئی کہتے ہیں کہ کچھ جگہوں پہ آتا ہے کہ کوئی 1000 دینار ہے، کچھ کہتے ہیں کہ 10,000 دینار ہے، وہ بھی اس کو دیا۔ تو پھر کہا کہ حق ادا نہیں ہوا ان جوتوں کا، اگر تو کہا کرے، یعنی تو اگر مجھے کہے تو میں آج کے بعد یعنی تیرا نوکر بن کے تیرے اونٹوں کو پانی پلایا کروں۔ تو بندے نے ہاتھ باندھ لیے، اس نے کہا یا حضرت آپ نے پہلے ہی بہت کچھ دے دیا۔ تو اب یاد رکھیے گا کہ جوتے سر پہ رکھ لیے اور کہا کہ آج میں اپنے مرشد کے نا جوتے خریدنے کے قابل ہو گیا۔ یعنی اتنی محبت تھی حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے ساتھ امیر خسرو کو۔ تو ہوتی ہے ہند پیرٹ آف انڈیا، آپ کو پتہ ہے امیر خسرو جو ہے وہ موسیقار ہیں۔ تو یاد رکھیے گا جی کہ ان کی نا 1325 میں ڈیتھ ہوئی ہے، مطلب ہے کہ یہ شیخ نظام الدین اولیاء دہلی میں دفن ہے۔ ان کے اوپر نا اقبال نے لکھا ہے تیری لاحد کی زیارت ہے زندگی دل کی، مسیح و خضر سے اونچا مقام ہے تیرا۔ یعنی کہ مطلب حضرت علامہ اقبال جو ہے نا وہ شیخ نظام الدین اولیاء کے بارے میں لکھتے ہیں، یعنی کہ بہت بڑے بزرگ ہوئے ہیں جی، اور مرید تھے حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کے۔ اب اگر آپ سہروردیہ سلسلے میں دیکھیں تو ملتان آپ کو لے چلتے ہیں، شیخ بہاؤالدین زکریا ملتانی 1182 میں ملتان کے قریب کوٹ کروڑ میں پیدا ہوئے تھے۔ یہ شیخ شہاب الدین سہروردی کے مرید تھے جی، اور شمس الدین التمش کے ساتھ نا آپ کے بہت اچھے تعلقات تھے، تو اس نے آپ کو شیخ الاسلام کا منصب دیا تھا، اور آپ کی وفات ہوئی ہے 1262 میں۔ اب یاد رکھیے گا کہ ان کے پوتے ہیں جن کا نام جو ہے وہ شیخ رکن الدین ہے جی، جو ہے کہ آپ یاد رکھیں کہ یہ شیخ صدر الدین عارف کے بیٹے تھے اور شیخ بہاؤالدین زکریہ کے پوتے ہیں جی۔ کہتے ہیں کہ سلطان محمد تغلق جو ہے نا جی، اس کا بہت زیادہ مطلب ہے کہ تھا آپ کے ساتھ نا مطلب محبت تھی۔ کہتے ہیں کہ جب آپ کا وصال ہوا تھا 1335 میں، تو جو ملتان کے اندر مزار ہے نا جی حضرت شاہ رکن عالم جو ہے، یہ بیسیکلی قلعے کے اندر ہے۔ یہ مزار کس لیے بنوایا تھا جی؟ یہ غیاث الدین تغلق نے اپنے لیے بنوایا تھا کہ جب میں مروں گا تو یہاں دفن ہوں گا، لیکن وہ تو آپ کو پتہ ہے دلی میں فوت ہو گیا تو ادھر ہی اس کو دفن کیا گیا۔ تو پھر یہ مزار جو ہے نا یہ کس کو دے دیا گیا جی؟ محمد تغلق نے نا اس مزار میں پھر شیخ رکن الدین یعنی شاہ رکن عالم کا آپ کو پتہ ہے مزار جو ہے، جتنے صوفیاء ہیں نا جی بزرگ دین ہیں، سب سے مضبوط مزار جو ہے نا وہ پاکستان میں شاہ رکن عالم کا ہے۔ کیوں؟ یہ غیاث الدین تغلق نے اپنے لیے بنوایا تھا، لیکن یہاں دفن کون ہوا جی؟ شیخ رکن الدین جو ہے، کیونکہ محمد تغلق جو تھا نا اس نے مطلب کہ مریدین میں تھا، تو اس وجہ سے اس نے پھر آپ کو یہاں پہ اجازت دی کہ دفن کر دیا جائے۔ تو آپ کے نا مریدین میں ایک بڑا نام آتا ہے سید جلال الدین مخدوم جہانیہ، ٹھیک ہے، یہ آپ کے مریدین میں ہے جی۔ تو انشاءاللہ مزید جو صوفیاء ہیں ان کی زندگیوں کے بارے میں بھی ہم ویڈیو بناتے جائیں گے جی۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی۔ آپ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ویڈیو اچھی لگے تو آپ آگے اس کو شیئر بھی کیجیے گا اور کومنٹ ضرور کیا کریں، اور جو ہے کہ چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ تھینک یو۔